अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, आज हफ्ते का पहला दिन, मंडे का दिन, और हम एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर हैं मौज़ूआत को लेकर जो कि पिछले हफ्ते भी सुर्खियों में रहे और आज भी जैसे कि हम बात कर रहे हैं और एज वी स्पीक बड़े बर्निंग है और हमारे लिए काफ़ी अहमियत के हामिल हैं। सबसे पहले तो नाजरीन सियासी एतबार से अगर नज़र डालें तो पार्क लेन रेफरेंस में नाजरीन साबिक सदर जनाब आसिफ अली जरदारी साहब पर जो फर्द जुर्म आयद होनी थी, तो एहतसाब अदालत ने कह दिया था कि इस रेफरेंस में वीडियो लिंक के जरिए, क्योंकि जनाब आसिफ अली जरदारी बार बार अपने काउंसिल फारूक एच नाइक के थ्रू ये प्ली कर रहे थे कि वो बाकायदा खुद तो नहीं आ पाएंगे और खुद वो इसमें नहीं मौजूद होंगे, उनकी सेहत वगैरह के कंस्ट्रेंट्स हैं, उनकी एज के इशूज़ हैं वगैरह वगैरह, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि वीडियो लिंक के जरिए अगर उनको प्रेजेंट किया जाए। तो ऐसे में एहतसाब अदालत ने ये कहा है कि उनको आज जैसे इंडेक्स करना था उनका इरादा था, लेकिन अब इसको पोस्टपोन किया गया है नाजरीन पार्क लेन रेफरेंस। और फारूक एच नाइक साहब ने कहा कि इसमें क्योंकि टेक्निकल कुछ ऐसी वजूहात हैं जिसकी बिना पर इंडिक्टमेंट जो है वो पोस्टपोन की जाए, और जज आजम खान ने इसी के ऊपर कमेंट करते हुए ये बात कही कि ये 1 साल हो गया है इस रेफरेंस को, तो लिहाजा अब इसकी जो पेस है उसके हवाले से कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। रेफरेंस में नाजरीन खैर ये बात है कि कौमी खजाने को 3.77 अरब का जो है वो नुकसान पहुंचा है। फेक अकाउंट्स वाला जो केस खास तौर पर पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के हवाले से जो चल रहा है, पिछले साल भी बहुत हद तक नाजरीन ये केस गरमाया, और इसके साथ साथ हमने देखा कि सियासी टेम्परेचर्स जो थे वो भी इसी केस के साथ साथ ऑन द सोर थे, ऑन द राइज थे। और जब नून लीग की खैर जो लास्ट गवर्नमेंट थी उनके टाइम पर भी जो साबिक वजीर दाखिला जनाब चौधरी निसार, उनके टाइम पर भी ये बेसिकली जो केस था ये वहाँ से इसका आगाज हुआ था। अब ये नजर आ रहा है कि इसमें खैर बाकायदा 1 साल से रेफरेंस तो दायर हो चुका है एहतसाब अदालत में, लेकिन बाकायदा तौर पर इसमें ना इंडिक्टमेंट हुई है और ना कोई ऐसा इसकी जो पेस है उसमें कोई दूसरी चीज के हवाले से ये कहा जा सकता है कि इस रेफरेंस में कोई प्रोग्रेस हो रही है या इसको आगे बढ़ाया जा रहा है। ऐसे में नाजरीन अब देखना ये होगा कि क्या पीपल्स पार्टी की लीडरशिप कोई इसमें टेक्निकल ग्लिचेस के जरिए कोई राह फरार इख्तियार करना चाहती है, क्योंकि दीगर भी जो लोग हैं ये फेक अकाउंट्स, जाली अकाउंट्स केस में नामजद हैं। पीपल्स पार्टी के सेनेटर उस्मान सैफुल्ला साहब हैं, सलीम सैफुल्ला साहब हैं वगैरह दीगर के साथ। तो या तो ये जो पीपल्स पार्टी का जो रैशनल है या जो उनकी तरफ से जो एक ये लॉजिक प्रेजेंट की जा रही है उसमें कितना वजन है, आज हम लोग थोड़ा रियलिस्टिकली स्पीकिंग ये भी बात करेंगे। और ओवरऑल स्पीकिंग भी अगर हम लोग नैब के हवाले से जो एक पेस की बात करें तो वैसे भी एक बड़ी स्लगिश पेस हमें नैब के केसेस में नजर आती है, रेफरेंसेस में भी नजर आती है। रेफरेंसेस ये कि दायर होना ही पहले तो मुश्किल ही होता है, और उसके बाद जब रेफरेंस दायर भी हो जाते हैं जैसे इस पर्टिकुलर केस में दायर हुआ है, तो ऐसे में उनके हवाले से भी फिर एक बहुत स्लगिश पेस सामने आती है। इनकी क्या वजूहात हैं, अगर नैब के एंड पे जो वजूहात हैं अगर वो बेहतर हो सकती हैं, प्रोसिक्यूशन के हवाले से कुछ अगर मामलात हैं तो उसके हवाले से भी हम आज बात करना जरूरी समझते हैं अपने पहले मौजू में। और ऐसे में नाजरीन सियासी टेम्परेचर्स की जब हम बात कर रहे हैं तो एक तो इस केस के हवाले से भी यकीनन जो अपोजिशन और ट्रेजरी बेंचेस हैं या हुकूमत है उनके दरमियान एक जो बहस व मुबाहिसा और जो गर्मा गर्मी है यकीनन मजीद बढ़ेगी। और इसके साथ साथ कल भी हमें आसिफ अली जरदारी साहब का जो स्टेटमेंट कल आया है कि 18वीं तरमीम को ना छेड़ा जाए वरना इसके सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, इस सवाल की तरफ भी थोड़ा सा रुख करने की कोशिश करेंगे कि 18वीं तरमीम के हवाले से मुसलसल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्यों खदशात लाहक हो रहे हैं, जबकि ये बात दुरुस्त है कि एक पार्लिमानी मेजॉरिटी के जरिए इस 18वीं तरमीम को बाकायदा पास किया गया था। तो अगर इसमें कोई तरमीम भी करनी है तो उसके लिए भी वही पार्लिमानी मेजॉरिटी जरूरी है। तो ऐसे में क्या वजूहात है कि पीपल्स पार्टी फिर भी बार बार ये कहती हुई नजर आई है कि 18वीं तरमीम को ना छेड़ा जाए? क्या ये एक सियासी नारे के तौर पर ही देखा जाए या फिर इसमें भी कोई वजन होगा या नहीं होगा, इस पर भी हम लोग आज नाज़रीन बात करेंगे। दूसरी तरफ ऐसे में यही माहौल को जो एक और मजीद चीज एग्रीवेट करती है या इंटेंसिफाई करती है वो ये है कि अब बाकायदा पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने कह दिया है कि जो JIT रिपोर्ट्स हैं और इनकी फाइंडिंग्स हैं, ख्वाह वो उज़ैर बलोच जो लियारी गैंगवॉर के सरगना हैं उनके हवाले से हों या फिर बल्दिया फैक्ट्री का जो हादसा हुआ बदकिस्मत उसके हवाले से हों, निसार मुराई के हवाले से हों, ये तमाम जो है ये अब पब्लिक की जाएंगी। और सबसे पहले नाजरीन पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने JIT रिपोर्ट की जो फाइंडिंग्स बल्दिया फैक्ट्री पर थी उनको पब्लिक करते हुए बताया, जिसमें 250 लोग बदकिस्मती से लुकमा अजल बन गए और साल नाजरीन गुजर गए, लेकिन इसमें कोई हमें खातिर ख्वाब ना पेशरफ नजर आई और ना ये फाइंडिंग्स आज से या कल से पहले तक कभी पब्लिक डोमेन में आई। हत्ता
یہ کہ جو چہمگوئیاں تھیں یا جو بازگشت تھی وہ بالکل اس حوالے سے پہلے بھی پبلک ڈومین میں آ چکی ہے، لیکن ایگزیکٹ فائنڈنگز جو ہیں وہ کل ہی پبلک ڈومین میں آئی ہیں۔ ایسے میں جو ایک ایم کیو ایم وغیرہ کے معاملات ہوا کرتے تھے، خاص طور پر شہر قائد میں بھتہ نہ دینے کی صورت میں ناظرین یہ ایک بہت بدقسمت ترین واقعہ تھا جو پیش آیا تھا۔ ایسے میں اب آگے کیا ہوگا یہ بھی اب ہمارے لیے ایک بہت بڑا سوال ہے، اور اس کو بھی ہم لوگ اسی پرٹیکولر سوال سے اور آصف علی زرداری صاحب کے پارک لین ریفرنس سے سیاسی اعتبار سے کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوسری طرف ناظرین لوڈ شیڈنگ کا جو جن ہے اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک بھر میں بے قابو ہے، کراچی کے حوالے سے بھی، کیونکہ شہریوں کراچی ایک روشنیوں کا شہر ہوا کرتا تھا، بدقسمتی سے کہ الیکٹرک کے جو معاملات اس وقت نظر آ رہے ہیں، اب ہم کہیں بھی دور دور تک یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ شہر واقعی ابھی بھی روشنیوں کا ہی شہر بن کے رہا ہے۔ تو ایسے میں جو لوڈ شیڈنگ کے معاملات ہیں ان کے اوپر تو کیا وہ پی ایس پی ہو، پاکستان تحریک انصاف ہو، جماعت اسلامی ہو، ایم کیو ایم ہو، تقریباً ہر جماعتی ہمیں سراپا احتجاج کے الیکٹرک کے معاملات اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف نظر آتی ہے، اور خاص طور پر جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے جہاں پر جن کا کراچی میں ایک بہت بڑا ووٹ بینک ہے اور کراچی سے ان کو مینڈیٹ ملا ہے پی ٹی آئی کو، تو وہ بھی اس میں یہ وزیر اعظم عمران خان کو ارج کرتے ہوئے نظر آئے ہیں کہ وہ کے الیکٹرک کے خلاف کوئی نہ کوئی ایکشن لے۔ اور ایک معاملہ ناظرین یہ کہ فرنس آئل کے حوالے سے پہلے کہا گیا کہ الیکٹرک کی طرف سے کہ فرنس آئل جو ہے وہ دستیاب نہیں ہے ان کے الیکٹریسٹی جنریشن کے لیے، اس وجہ سے یہ لوڈ شیڈنگ کا جن جو ہے وہ بے قابو ہوا ہے۔ فرنس آئل ان کے لیے اویلیبل کیا گیا، پھر کہا گیا کہ جی گیس کی کمی ہے اور ایل این جی کی جو شپمنٹس ہیں وہ کیونکہ موجود نہیں ہیں، اس وجہ سے یہ وجوہات ہو رہی ہیں لوڈ شیڈنگ کی، یہ باعث بن رہے ہیں یہ معاملات، پھر وہ بھی چیزیں اویلیبل کی گئی، لیکن پھر بھی کیا وجہ ہے ناظرین کہ لوڈ شیڈنگ کے جن پر خاص طور پر شہر قائد میں تو قابو کہیں سے بھی ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ پایا جائے گا یا آنے والے دنوں میں بھی کوئی اس حوالے سے کوئی خاطر خواہ پیش رفت ہوگی، اور دوسری طرف ملک بھر میں بھی یہ بات کہنا غلط نہیں ہوگی کہ ایک اسی قسم کی صورتحال ایز فار ایز لوڈ شیڈنگ از کنسرن نظر آ رہی ہے۔ کیا وجوہات ہیں ان کے اوپر بھی ہم بات کریں گے، اور کراچی اسپیسیفک کے الیکٹرک کے جو معاملات ہیں ان کو بھی آج ہم زیر غور رکھیں گے۔ اور تیسرے موضوع پر ناظرین ایک اچھی خبر آپ کے ساتھ اس معاملے پر شیئر کرنا ضروری ہوگا کہ کورونا وائرس کے ایکٹیو کیسز میں اب ملک بھر میں 43% تک کی کمی ہوئی ہے، 57% تک ان لوگوں کی افراد کی تعداد ہے جو کہ اس وائرس سے، اس بیماری سے ریکور کر گئے ہیں، تو یعنی کہ ہماری ریکوری ماشاءاللہ اچھی ہے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ ایک جو اسمارٹ لاک ڈاؤن یا جو بھی اسٹریٹجی جو اپنائی گئی تھی اس پورے کووڈ کو کرٹیل کرنے کے لیے، یا ایس او پیز پر عمل درآمد کی بات جو ہمیں عید الفطر کے بعد سے بڑی سخت نظر آئی تھی، سختی سے اس پہ تمام حکومتیں عمل درآمد کرتی ہوئی نظر آئی تھیں، اس کے بعد سے بھی ایک بتدریج فرق پڑا ہے۔ یہ بھی بات اس میں تذکرہ کرنا ضروری ہوگا کہ عید الفطر پر 10% تک این سی او سی کے جب 100 دنوں کا 100 روز کا ایک ہم نے دیکھا کہ اس پورے ایونٹ کو مارک کیا گیا جس میں وزیر اعظم عمران خان این سی او سی گئے اور ان کے ہمراہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی تشریف فرما تھے اور پوری این سی او سی کی ٹیم تھی، تو وہاں پر بھی ہم نے خیر دیکھا کہ یہ بات بتائی گئی کہ عید الفطر پر 10% تک اضافہ ہوا تھا کووڈ کیسز میں، جس کی وجہ سب سے بڑھ کر یہ تھی کہ ایس او پیز کی وائلیشن نظر آئی تھی ہر اعتبار سے، اور ساتھ ساتھ اس خدشے کا بھی ناظرین اظہار کیا گیا ہے کہ اگر عید الاضحیٰ پر بھی ایس او پیز پر عمل درآمد نہ ہو تو اس صورت میں خدا نخواستہ 30% تک اس وقت ہم کووڈ کیسز میں اضافہ دیکھ سکتے ہیں۔ ایسے میں عید الاضحیٰ ابھی یقیناً اس میں روز اب کافی باقی ہیں، کافی روز باقی ہیں، لیکن پھر بھی حکمت عملی تشکیل دینے کے حوالے سے جو ہے وہ کہا گیا ہے این سی او سی کو کہ بر وقت عید الاضحیٰ کے ایس او پیز پر حکمت عملی باقاعدہ طور پر تشکیل دی جائے اور اس پر عمل درآمد بھی یقینی بنایا جائے۔ تو ناظرین کیا ایسے میں جب ہمیں ایک ریڈکشن نظر آ رہی ہے الحمدللہ اپنے ایکٹیو کیسز میں اور ریکورڈ پیشنٹس میں بھی ہمیں بتدریج اضافہ نظر آ رہا ہے، تو کیا یہ کہنا درست ہوگا یا نہیں ہوگا کہ جو بھی اسٹریٹجی اسمارٹ لاک ڈاؤن یا ایس او پیز کے حوالے سے اپنائی گئی ہے وہ ان ون وے اور دی ادر کووڈ کے حوالے سے ہماری جنگ میں مددگار ثابت ہو رہی ہے؟ یہ ہمارا تیسرا موضوع ہوگا۔ ناظرین وی آر جوائنڈ بائی سب سے پہلے تو میں تعارف کراؤں ناصر خان موسیٰ صحیح ہمیں جوائن کر رہے ہیں، آپ پشاور اسٹوڈیو سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ممبر قومی اسمبلی پی ٹی آئی سے اور پارلیمانی سیکرٹری برائے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن۔ بہت شکریہ ناصر صاحب آپ تشریف لائیں، آپ سے آپ کی جماعت کا اور آپ گورنمنٹ کا جو ہے وہ موقف جانیں گے ان تمام موضوعات پہ۔ ویلکم آن بورڈ۔ شرمیلا فاروقی صاحبہ ناظرین ہمیں جوائن کر رہی ہیں وائا اسکائپ،
स्टॉलवर्ट हैं आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और हम आपसे ना सिर्फ सिंध हुकूमत बल्कि पीपल्स पार्टी एज अ पार्टी हम आपका मौक़िफ़ जानेंगे और आपसे आपकी पार्टी के बारे में इन तमाम उमूर पे हम लोग आपके व्यूज़ लेंगे। बहुत शुक्रिया शर्मिला साहिबा, आपने हमारे लिए वक्त निकाला है। बाकायदा नाज़रीन, आगाज़ करते हुए अगर पहले मौजूद से ही शुरू करें, नासिर खान साहब, आप पहले फरमाइएगा, ये जो पार्क लेन रेफरेंस 1 साल हो गया है, अभी तक कोई इंडिक्टमेंट नहीं हुई है, और ये बात भी दूसरी तरफ कहना गलत ना होगा कि नैब की जो एक रफ्तार है या जो उनकी एक पेस है कोई भी केस के हवाले से, किसी भी पेशरफ के हवाले से, वो बड़ी ही धीमी रही है। तो ऐसे में आपको लगता है जो आपकी तरफ से या गवर्नमेंट की तरफ से कहा जाता है कि अपोजिशन कोई एनआरओ तलाश कर रहे हैं राह फरार इख्तियार करने के लिए, तो क्या आप इसको ये समझेंगे कि ये अपोजिशन की तरफ से डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, या आप समझेंगे कि नैब की तरफ से भी कुछ मामलात में कुछ मसाइल हैं जिनकी वजह से एक जनरल पेस भी हमें नैब की केसेस की बड़ी स्लो नजर आती है? नासिर साहब। शुक्रिया मोना। बेसिकली एक तरफ तो अपोजिशन वाले और खुसूसन पीपल पार्टी वाली नून लीग वाले ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि नेब और पीटीआई गवर्नमेंट की गठजोड़ है, और ये पीटीआई की या अपोजिशन की पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रहे हैं या उनके साथ ज्यादती कर रहे हैं और झूठे इल्ज़ामात लगा रहे हैं और झूठे इल्ज़ामात के केसेस में हमें इन्वॉल्व कर रहे हैं। लेकिन अगर दूसरी तरफ देखें कि 1 साल से एक बंदे पे रेफरेंस है, अगर ये कह रहे हैं कि हम सच्चे हैं, हमें पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन ये हमारे साथ कर रहे हैं, हमने कोई गबर नहीं है कि कोई करप्शन नहीं की, तो ये दूसरी तरफ ये अदालतों से क्यों घबराते हैं, क्यों डरते हैं? होना तो ये चाहिए कि ये अदालतों का सामना कर ले और अपने आप को पेश कर ले कि ये हमें बताए हमने कहाँ पे करप्शन की है, हमने कहाँ पे गलती की है। तो एक तरफ तो ये करे, तो इसका मतलब है पूरी कौम ने, मेरे ख्याल में इन लोगों की इस तरीके से फरार से ये साबित हो जाता है कि खान साहब जो डे फर्स्ट ये कह रहे हैं कि इन लोगों ने, जो अपोजिशन पीपल पार्टी नून लीग ने 70 साल से इस मुल्क को लूटा है, उस मुल्क के पैसे को खुद अपने जात के लिए इस्तेमाल किया है, अपने बच्चों के और अपने फैमिली के लिए, डेवलपमेंट के लिए और अपने लिए इस्तेमाल किया है या किया है, तो मेरे ख्याल में उसमें सदाकत नजर आ रही है। ये खुद खान साहब की इन बातों पर मोहर लगा रहे हैं जब यहाँ पे फरार कर रहे हैं। तो आज क्या जरूरत थी? नाइक साहब को चाहिए था कि वो कह देते कि जी हमने कहाँ पे करप्शन की है, आप वैसे हमें 1 साल से पीछे हमारे साथ पीछे लगे हुए हैं। और दूसरा, ये इन लोगों को ये थोड़ा सा बता देना चाहिए अपोजिशन वालों को, जितने भी केसेस है, स्टिल ये केसेस जो है ये नून लीग की तरफ से आ रहे हैं, पुराने केसेस है, लेकिन ये फरार इख्तियार करे। तो मेरे ख्याल में ये सच है कि पीपल पार्टी हो या नून लीग, उन लोगों ने इस मुल्क की मईशत के साथ जो खिलवाड़ किया है, जो इस मुल्क की मईशत जिस कंडीशन में अब हमें, जहाँ हम सारे कौम उसको भुगत रहे हैं, ये उनकी रिस्पॉन्सिबल ये 2 पॉलिटिकल पार्टियां हैं जो मेजर हुकूमतों में रह चुके हैं। और जब हम उनको कह रहे कि जी आप पे जो इल्जामात है, जो हम कह रहे कि पूरे मुल्क को या मईशत को आपने तबाह बर्बाद किया है, अदालतों का सामना कर ले, तो एक तरफ ये कह रहे कि हमने कुछ करप्शन नहीं की, ये हमारे साथ हुकूमत पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रही है नेब के थ्रू, या हमारे साथ आप झूठे इल्जामात में लगा रहे, लेकिन दूसरी तरफ इसको ये अदालतों की तरफ जा भी नहीं रहे। तो मेरे ख्याल में उसका धौलापन है। उनको ये तो या तो कौम को बता देना चाहिए अपोजिशन को कि जी हमने बिल्कुल खाया है, हमें माफ कीजिए, या दूसरी तरफ ये जाए कि अदालतों के साथ जाए कि जी अदालतों से ये करे कि हमें साबित करे, हमें बता दे कि हमने कहाँ पे करप्शन किया है। ठीक है, यानी कि इंडिक्टमेंट से अगर बचा जा रहा है और फर्द जुर्मी आयद नहीं की जा रही, तो शर्मिला साहिबा आपने गुफ्तगू सुनी है नासिर खान साहब की। नाउ व्हाट्स योर टेक, आपका क्या ख्याल है? जो वो ये बात कर रहे हैं कि ठीक है अगर फर्द जुर्मी इटसेल्फ आयद नहीं हो पाएगी और उसी में ताखीर अगर होगी, क्योंकि आज वीडियो लिंक के जरिए एहतसाब अदालत तो बड़ा उन्होंने ये पक्का इरादा किया था कि आज फर्द जुर्म आयद करेंगे, फर्द जुर्म आयद हो तो तभी तो हम इस रेफरेंस में आगे बढ़ेंगे। और गालिबन अगर आपके पास इतने मायानाज लॉयर्स हैं, फारूक नाइक साहब जैसे बड़े नाम हैं, तो यस यू विल बी एबल टू डिफेंड योर सेल्फ इन द कोर्ट ऑफ लॉ, और इस रेफरेंस से आपकी वंस एंड फॉर ऑल जान भी छूट जाएगी। शर्मिला साहिबा। जी शुक्रिया मोना। बात यह है कि मुकदमात लड़ना और मुकदमात को फेस करना, और वो भी पॉलिटिकली मोटिवेटेड, जो इंतकामी कार्रवाइयों पर मबनी है, वो पीपल्स पार्टी उससे बखूबी वाकिफ है। आपको याद होगा कि माजी में भी 11.5 साल आसिफ अली जरदारी साहब ने जेल काटी और जितने भी मुकदमात उन पे बनाए गए और उसमें बड़ा पैसा खर्च हुआ। सैफुर रहमान आपको याद है कि एहतसाब ब्यूरो में एक
ان اماؤنٹ آف پیسہ خرچ کیا تھا، اور نواز شریف صاحب نے کوئی بھی ایسا زاویہ نہیں چھوڑا تھا جہاں سے یہ مقدمات انویسٹیگیٹ نہ ہوئے ہوں. لیکن اس میں کیا ہوا، ایونچولی جب عدالتی فیصلے آئے تو اس میں آصف علی زرداری صاحب باعزت بری ہوئے. نہ صرف آصف علی زرداری صاحب، بلکہ میں ابھی ایک ریسنٹ ایگزامپل آپ کو دوں گی کہ راجہ پرویز اشرف کو آپ لوگوں نے نہ جانے کیا کیا بولا، راجہ رینٹل وغیرہ اتنے سال تک. اور آج حکومت کے دور میں جب اتنی بدترین سیاسی انتقامی کارروائیاں ہو رہی، وہاں عدالت نے ان کو اور ان کے تمام جتنے بھی ملزمان ان کے ساتھ ان سب کو باعزت بری کر دیا. تو عدالتوں کا سامنا کرنا اور یہ جھوٹے مقدمات فیس کرنا، اس سے پیپلز پارٹی کبھی نہ گھبرائی ہے، نہ کبھی گھبرائے گی، نہ اس کی لیڈرشپ گھبراتی ہے. بات یہ کہ اس وقت بڑے ہی مشکل حالات ہیں. آصف علی زرداری صاحب ظاہری بات ہے ان کی ایک عمر ہے، ان کی کچھ کو موربڈیٹیز ہیں، ظاہری بات ہے وہ ایسے ماحول کے اندر آپ انہیں عدالت بلا کے ان کو اس وبا کے رسک پہ تو رحم و کرم پہ تو نہیں چھوڑ سکتے. جتنے بھی لوگ گئے تھے، جتنا گیلانی صاحب گئے تھے ان کو کرونا ہو گیا، شہباز شریف صاحب گئے ان کو کرونا ہو گیا. وی کین ناٹ ٹیک دیٹ رسک. آپ اگر کوئی اور طریقہ کار اگر آپ کرتے ہیں، ویڈیو لنک ہے یا جو بھی ہے، اس میں اگر آپ فرد جو ایڈ کرتے ہیں، اگر قانون اس کی اجازت دیتا ہے تو آپ بسم اللہ کریں، مقدمہ چلائیں. مقدمے میں ڈیلے ہماری طرف سے نہیں ہے، ہم نے کبھی یہی بیسکلی میرا سوال تھا اور میری گزارش تھی آپ سے، کیونکہ اس دفعہ تو یہی کہا گیا تھا کہ ویڈیو لنک پہ آ جائیں زرداری صاحب اور پھر ان پہ فرد جرم عائد کی جائے. مطلب ان کی پریزنس کو تو فزیکلی نہیں کہا جا رہا تھا کہ آپ انشور کریں. تو آپ ویڈیو لنک کے ذریعے آپ جو ہے وہ فرد جرم عائد کر لیں. یہی ایگزیکٹلی دس از دا پوائنٹ جی شرمیلا، کہ آج یہی کہا جا رہا تھا کہ آج غالباً فرد جرم عائد کر دی جائے گی ویڈیو لنک کے ذریعے. لیکن فاروق نہ کیا جائے. تو دیکھیے اس میں ہماری غلطی نہیں ہے. اس میں اگر عدالت کی طرف سے کوئی مسئلہ حائل ہو رہا ہے تو وہ الگ بات ہے. اب یہ معاملہ جو ہے 14 تاریخ تک چلا گیا ہے، آج نہیں ہوئی تو 14 تاریخ کو ہو جائے گی. رائٹ، یہی بات ہے کہ اب 14 تاریخ تک یہ معاملہ ڈیفر ہو گیا ہے. ناصر صاحب ویسے یہ آرگیومنٹ برا نہیں ہے بالکل، کہ ایک تو یہ اس میں بڑا وزن ہے اس بات میں کہ راجہ پرویز اشرف صاحب پر واقعی ان کے نام تک بگاڑے گئے تھے، اور کس طرح سے ان پہ یہ جو رینٹل پاور پلانٹ کے حوالے سے جو کیس چل رہا تھا، اب سے کچھ ہی روز پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اس میں باعزت بری ہوئے ہیں. پھر یہ فرمائیے گا کہ اس کے بعد یہ جو اپوزیشن کا گلہ ہوتا ہے کہ اتنا ایک وکٹمائزیشن کی جاتی ہے ان کی، اور ان کا نام ایک کیس میں جو ہے بار بار لیا جاتا ہے، پھر اینڈ میں وہ چیز ثابت بھی نہیں ہوتی. ایک تو اس حوالے سے اپنا جواب فرمائیے گا، اور یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ 14 تاریخ تک یہ جو انڈکسمنٹ ہے یہ پوسٹ پون ہوئی ہے، تو آج نہ ہوئی تو 14 کو ہو جائے گی. ناصر صاحب پیپل پارٹی کے درمیان تھا، اور آج دونوں ایک ہی پیج پر ہے، دونوں آج ہی پیج پر. یہ جب ایک حکومت میں ہوتا ہے تو وہ کہہ رہے کہ جی یہ چور ہے، جب دوسرا حکومت میں ہوتا ہے وہ کہہ رہے کہ وہ چور ہے. اور آج چونکہ دونوں حکومت سے باہر ہے تو یہ کہہ رہے کہ یہ دونوں اس میں سے کوئی چور نہیں ہے. تو کم از کم دونوں اس کو یہ چاہیے، پیپل پارٹی کو بھی لیڈرشپ کو، نون لیگ کی لیڈرشپ کو، قوم کو بتا دینا چاہیے کہ جی ہم نے وکٹمائز کیا ہے، ہم نے ان کے پولیٹیکل موٹیویٹڈ کیسز بنائے ہوئے تھے، ہم نے ان کے ساتھ ہم زیادتی کر رہے تھے. تو یہ نون لیگ والوں نے ابھی تک یہ نہیں بتایا ہے. کم از کم اخلاقی جرت یہ کر لے کہ جی ہم نے غلط کیسز بنائے ہیں تو ہم پھر مان لیں گے. لیکن جب یہ حکومتوں میں ہوتے ہیں تو وہ کہہ رہے کہ نون لیگ والے، شہباز شریف کے سٹیٹمنٹ آپ کو یاد ہوں گے کہ وہ کہہ رہے کہ میں زرداری صاحب کو کس ایک جگہ پہ گھسیٹوں گا، اس طرح کروں گا، وہ کروں گا. ان کے سوئس بینک پڑے ہوئے میں ملک کا لوٹا ہوا پیسہ پڑا ہوا ہے. پی ٹی آئی گورنمنٹ نے تو ابھی تک ان پر کوئی ایسے کیس نہیں بنائے جو یہ ثابت کر سکے کہ ہم نے ان پہ بنائے ہوئے کیس ہمارے عدالتوں میں غلط ثابت ہوئے ہیں. یہ تو جو بھگت رہے ہیں یہ لوگ ہیں، اور یہ کلچر ہم ختم کرنا چاہتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله کرنا چاہتے ہیں خان صاحب کی جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن والا یا پولیٹیکل انتقامی کاروائی ختم کرنی چاہیے. خان صاحب نے جو ابھی شوگر مافیا کے خلاف جو کیا ہے، اور اس میں اگر ہمارا اپنا وہ بندہ جہانگیر ترین صاحب بھی آ گئے تو خان صاحب نے ایکشن لیا ہے. ہم ان لوگوں سے بھی یہ توقع کرتے ہیں کہ اپنے لوگوں کو نہ بچائے، نہ اپنے پولیٹیکل ساتھ کو بچانے کے. جہانگیر ترین صاحب ملک سے باہر ہیں، ایکشن تو بھی ہونا ہے. بالکل دیکھو، یہ جو ابھی صرف جہانگیر ترین کا نہیں آیا ہے، زرداری گروپ کا بھی اور نواز گروپ کا بھی لوگوں کا سامنے آیا ہے. تو سب کو ہم کہتے ہیں کہ سب کو آنا چاہیے، سب کو سزا دینا چاہیے تاکہ قوم سے ان مافیا سے چھٹکارا حاصل ہو جائے. ہم نے کبھی بھی پی ٹی آئی گورنمنٹ کو یہ کریڈٹ دینا چاہیے، خان صاحب کے ورکروں کو اور ان کے ٹیم کو یہ کریڈٹ چاہیے کہ ہم نے کبھی بھی اپنی ہی بندوں کو سپورٹ یا دفاع نہیں کی. یہ پیپل پارٹی اور نون لیگ والے کہ کرپشن بھی کرتے ہیں، مافیا میں بھی انوالو ہوتے ہیں، اور یہ لوگ ٹاک شو میں آ کے ان کو ڈیفینڈ بھی کرتے ہیں. پیپل پی ٹی آئی کی کسی بھی بندے نے کسی بھی مافیا کو جہاں ہمارے چاہے نیب نے اس پہ الزام لگائے ہو یا شوگر مافیا کسی بھی آئے ہو، ہم نے کبھی بھی ڈیفینڈ نہیں کیا. لیکن خان صاحب یہ سنیے گا کہ دیکھیں نا، راجہ پرویز اشرف صاحب اتنے سالوں بعد ہو گئے نا باعزت بری. تو یہ تو نون لیگ کا اور ان کے دور میں موٹیویٹڈ کیس تھے نا. ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کو آنا چاہیے، عدالتوں کا سامنا کر دینا چاہیے، اور کم از کم لوگوں کو وہ بندے بھی ایکسپوز ہونے چاہیے کہ جس نے پولیٹیکل موٹیویٹڈ کیسز ان لوگوں پہ بنائے ہیں. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اگر راجہ پرویز اشرف انوالو نہیں ہے تو ہم ان کو وہ ایک باعزت شہری ہے، کیوں ان کو انوالو کیا جائے. یہ ان دونوں کا پولیٹیکل کلچر ان دونوں نے ڈیولپ کیا ہے. یہ پیپل پارٹی نون لیگ نے ڈیولپ کیا ہے کہ جب ایک حکومت میں آ جاتے تو دوسرے پہ یہ الزام لگاتے تھے، اور جب دوسرا آتا تھا تو دوسرے پہ لگاتے. اور آج جب دونوں مخالف ہیں تو یہ کہہ رہے کہ ہم غلط تھے اور ہم غلط کام کر رہے ہیں، اور خان صاحب کہہ رہے کہ اس جنگ کو مجھے صاف کرنا ہے. ٹھیک ہے، رائٹ. شوکت پراچا صاحب بھی ناظرین اب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو مچ شوکت صاحب، آپ نے وایا اسکائپ ہمارے لیے وقت نکالا ہے. ویری گریشیس آف یو. شوکت صاحب فرمائیے گا، ابھی یہ جو کیسز کی بات ابھی ہم کر رہے ہیں، پارک لین کیس میں ویڈیو لنک کے ذریعے آنا تھا آج آصف زرداری صاحب کو، لیکن فاروق ایچ نائک صاحب نے پلی لی کہ آج یہ ان پہ فرد جرم عائد نہ کی جائے.
تو اب فرمائیے گا اس پہ آپ کا ایک تو کیا ٹیک ہے؟ کوئی اگر اس میں کوئی راہ فرار اختیار کرنے کی اپوزیشن کوشش کر رہی ہے، کیا آپ کو یہ بات لگتی ہے؟ اور دوسری چیز یہ بھی فرمائیے گا، ابھی ناصر خان موسیٰ صاحب تو یہ بات کر رہے تھے کہ راجہ پرویز اشرف صاحب پر جو کیس بنا تھا وہ نون لیگ کے ٹائم پر ایک موٹیویٹڈ کیس تھا، یہ ناصر صاحب نے ابھی فرمایا ہے۔ تو یہ جو فیک اکاؤنٹ کیس ہے یہ بھی مجھے یاد پڑتا ہے، یہ تو جب چودھری نثار صاحب تھے اسی زمانے سے چلتا آ رہا ہے، تو یہ بھی تو یہ ہو سکتا ہے کہ یہ بھی موٹیویٹڈ ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔ راجہ پرویز اشرف صاحب والا کیس ہے، آپ حیران ہوں گی مونا کہ یہ خود پیپلز پارٹی کی اپنی گورنمنٹ کے دور بالکل بالکل قاری صاحب کے خلاف کیس بنے، یہ والے کیسز سرکار علی خان کے دور میں وہ مائنر کیسز تھے، اتنے بڑے پروجیکٹ نہیں ہونے تھے۔ میں بات کرنا چاہ رہا ہوں ایک ہمارے سسٹم کی، ایک نظام کی۔ آپ کسی ایک گورنمنٹ کو یا دوسری گورنمنٹ کو تو الزام دینا آسان ہے۔ آج میں کہہ دوں کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ وکٹمائز کر رہی ہے، پہلے پی ٹی آئی والے صاحب کہہ رہے ہیں نون لیگ کرتی تھی، نون لیگ کہے گی پی پی کرتی تھی۔ بنیادی طور پر ہمارا ایک ایسا نظام ہے، فرسودہ قسم کا یہ احتساب کا نظام بنا ہوا ہے، اور یہ تو اس کی بنیاد ہی دیکھیے عام ٹوسٹنگ پہ رکھی گئی تھی کہ جس دور میں جنرل پرویز مشرف نے بندے توڑنے تھے، ان کی سیاسی وفاداریاں تبدیل کرنا تھیں، اس وقت نیب بنائی گئی تھی۔ نیب کو تو بہت پہلے بند ہو جانا چاہیے تھا۔ احتساب کا نظام جو چارٹر آف ڈیموکریسی میں ایگری ہوا تھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان، بیسیکلی وہ امپلیمنٹ نہ ہوا، لیکن اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اگر ٹرانسپیرنسی آ جائے، شفافیت آ جائے، صرف راجہ پرویز اشرف نہیں تھے پیپلز پارٹی کے دور میں، آپ کو یاد ہے اس وقت کے حج کے وزیر علامہ حامد کاظمی صاحب باقاعدہ 3 سال جیل میں بھی رہے اور پھر وہ بھی باعزت بری ہو کے آ گئے۔ راجہ پرویز اشرف کو کیا کچھ نہیں کہا گیا ان 10 سالوں میں، جو کردار کشی ان کی ہوتی رہی، جو کچھ کے بارے میں الفاظ استعمال ہوتے رہے، تو اب تاجر بھی تنگ ہیں، اب بزنس مین بھی تنگ ہیں، اب ایکسپورٹر بھی تنگ ہیں، اور سو مچ سو جو سرکاری مشینری ہے، جو سیکرٹریز ہیں وہ بھی تنگ ہیں۔ آپ کو یاد نہیں ہے پچھلے سال جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ جا کر ملے تھے یہ ایکسپورٹر، بزنس مین، تاجر، انہوں نے کھل کر باتیں کی تھیں، اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ وہی آرڈیننس لائی تھی جس میں وہ لمٹس بھی تھیں کہ اتنے لمٹس پہ نیب کی وہ جیورسڈکشن نہیں بنے گی۔ بہت ساری باتیں ہوئیں، لیکن اب بھی میں سمجھتا ہوں جیسے ناصر موسیٰ صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ بھائی ہم نہیں کرنا چاہ رہے، یہ پرانی چیزیں ہیں، لیکن آپ حکومتیں پرانی چیزیں ہیں اگر درست سمت میں اب بھی ان کو چڑھا دیا جائے تو میں سمجھتا ہوں یہ ملک و قوم کی خدمت ہوگی۔ صرف اپنے شوکت صاحب ایک جملہ یہ فرمائیے گا اس سے پہلے میں بریک پہ جاؤں، یہ کہ یہ جو آج ہم نے دیکھا ہے، آج تو آصف علی زرداری صاحب کو یہ نہیں کہا گیا تھا کہ وہ فزیکلی پیش ہو، آج تو واقعی انہوں نے ویڈیو لنک پہ پیش ہونا تھا۔ تو اگر سرد جرم عائد ہو جاتی تو یہ کیا بہتر نہ ہوتا کہ کم سے کم یہ کیس آگے بڑھتا، ایک طرف ہو جاتا، اس ریفرنس کو چلے کنٹیسٹ تو کریں نا دونوں پارٹیز کورٹ میں۔ دیکھیے جو بھی ہوا ہے نا، ایک سب جوڈیس میٹر ہے، جو بھی ہوا ہے ود دی کانسینٹ آف آنریبل کورٹ ہوا ہے۔ اگر اس میں لیگل کچھ پروویژنز ہیں تو عدالت نے یہ فیصلہ دیا ہے، یہ والا کوئی وہ تو نہیں ہے کہ اٹھا کے کوئی بھاگ گئے فائلیں، یا وہ اپیئر نہیں ہوئے، یا عدالت پہ کسی نے چڑھائی کر دی ہے۔ فاروق نائک صاحب ایک سینئر وکیل ہیں، بہت ہی سینئر قانون دان ہیں، انہوں نے جو آرگومنٹ دیے اور ان کی بات درست تھی کہ 100 اور کیسز پڑے ہیں، خالی اس کیس میں اتنی جلدی کس لیے ہے کہ اس کیس میں آپ ایک ریفرنس اور انڈائٹمنٹ، آج تو انڈائٹمنٹ ہونا تھی۔ اس لیے قانونی تقاضوں کے مطابق اگر کوئی عدالت فیصلہ کر رہی ہے اور اس میں نیب کے پروسیکیوٹر جنرل بھی موجود ہیں، جو ڈیفینڈنٹ ہیں ان دس کیس فاروق ایچ نائک صاحب ہیں، اور عدالت فیصلہ دے رہی ہے، تو میرا خیال ایک سب جوڈیس میٹر ہے، اس میں عدالت نے ان تمام معاملات کو دیکھ کر ہی ڈیلے کیا ہے، اور اس میں مجھے نہیں لگتا کہ کوئی رائے فرار ہے، اس میں ڈیفینڈنٹ کا رائٹ ہوتا ہے۔ الیکشن کمیشن میں جائے نا، کتنی وہاں پر ڈیلے مانگے گئے ہیں، بہت سارے کیسز وہاں پڑے ہیں، خود پی ٹی آئی کے خلاف پڑے ہیں۔ میں دوبارہ آتی ہوں شوکت صاحب آپ کے اس نقطے کی طرف، اور بلکہ ہم جو اپنے دو اور جو دیگر موضوعات ہیں ان کو بھی پھر ہم زیر غور رکھیں گے آفٹر بریک۔ ناظرین اسٹے ود اس۔
Zong 4G मोबाइल ब्रॉडबैंड से रहें अब सब कनेक्टेड। फ्रेंड्स या फैमिली से करनी हो बात या फिर हो वर्क फ्रॉम होम और ऑनलाइन क्लासेस, अब महाना 150 GB इंटरनेट मिले सिर्फ 2,500 रुपए। Zong 4G। प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड में अतियात जमा कराना बहुत आसान है। www.pmcrf.covid.gov.pk पे विजिट करें। डोनेशन का तरीका चुनें। अगर आप डेबिट या क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं तो रकम और ऑर्गेनाइजेशन का नाम डालें। SMS के जरिए डोनेशन के लिए 6677 पर SMS भेजें। ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर चुनने पर आपको प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड की अकाउंट डिटेल्स दी जाएंगी। जैज़ कैश के जरिए अतियात जमा करवाने हो तो जैज़ कैश ऐप, USSD कोड या जैज़ की वेबसाइट का इंतखाब करें। आप इजी पैसा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आगे आएं और प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड के जरिए पाकिस्तान के लिए कुछ मिलकर करें। वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से रिज्यूम करते हुए इस वक्त हमने पहले मौजू पे तो तफसीली बात की है कि क्या ये जो इंडिक्टमेंट आज जनाब आसिफ अली जरदारी की नहीं हो पाई। खैर 14 तारीख तक अब ये मामला पोस्टपोन्ड है। देखते हैं कि 14 तारीख को क्या होता है, विच इज नॉट फार फ्रॉम नाउ, अगले हफ्ते इंशाल्लाह। अब अगले मौजू पे नाज़रीन आते हुए सबसे पहले ये जो के इलेक्ट्रिक के मामलात हैं लोड शेडिंग से मुंसलिक, इनको डिस्कस करना बड़ा जरूरी होगा क्योंकि शायद ही कोई ऐसी फिल्म से ताल्लुक रखने वाली जमात बची हो जो कि इस पर सरापा एहतजाज ना हो। और ऐसे में वजीर आजम इमरान खान पर बार बार उनको कहा जा रहा है, उनसे प्ली की जा रही है कि वो के इलेक्ट्रिक के मामलात पर बाकायदा आएं। और PTI कराची ने तो इस हद तक अंदिया दिया है कि सुप्रीम कोर्ट का भी इस मामले पर रुख किया जा सकता है। ऐसे में लोड शेडिंग का नाज़रीन जो जिन है, वैसे भी जैसे जैसे गर्मियों का पारा बढ़ रहा है, सियासी पारा भी बढ़ रहा है, ऐसे में लोड शेडिंग ये तो हस्बे मामूल एक चीज जरूर है कि पूरे पाकिस्तान भर में एक इसका जो फिनोमिनन है वो बढ़ता चढ़ता नजर आता है। जितनी मर्जी हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए IPPs लगा लें, ट्रांसमिशन लॉसेज और लाइंस वगैरह की मरम्मत करवा लें, खैर वो तो हमने उतनी एसच जो है वो ना हो पाई है, लेकिन फिर भी ट्रांसमिशन लॉसेज में भी जितना हम लोग मर्जी कुछ काम कर लें, लेकिन ये एक फिनोमिनन बार बार एक तो रिकरिंग है और दूसरा के इलेक्ट्रिक में नाज़रीन जो इसका पर्टिकुलर एक किरदार के इलेक्ट्रिक का नजर आता है इस पूरी चीज में, वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। एक तरफ बिजली के निर्स बढ़ाए जा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ बिजली ना होने के बराबर जो है वो शहर कायद में है। शहर कायद जो कि रोशनियों के शहर के नाम से जाना माना जाता था। पहले आप ही से शुरू कर लें, अगर शर्मिला आपका चूंकि शेवियर फ्रॉम कराची इटसेल्फ आप वहाँ पर इस वक्त मौजूद हैं, बताइएगा। एक तो ये पीपल्स पार्टी के मुझे याद पड़ता है सिंध असेंबली के एक इजलास के दौरान बदतरीन लोड शेडिंग का सामना हुआ, लाइट चली गई, लेकिन एक बड़ी अजीब सी मायूब बात ये देखी थी हमने कि किसी भी अरकान असेंबली ने उसके ऊपर कोई बात नहीं की। सब ऐसा लगा कि जैसे बिल्कुल रूटीन में और रन ऑफ द मिल अपना काम कर रहे हैं, बिल्स पेश किए जा रहे हैं, स्पीकर भी उस पर कॉमेंट कर रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन लोड शेडिंग जो उस वक्त बत्ती गुल थी उसके बारे में बात नहीं की गई। मोना देखिए, मैं थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड में आपको ले जाना चाहूंगी। जब KESC प्राइवेटाइज हो रही थी तो पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात थी जिन्होंने इसके खिलाफ कराची में एहतजाज किया कि इसको प्राइवेटाइज नहीं होना चाहिए। वी वर द ओनली पार्टी। उस वक्त जनरल मुशर्रफ का गालिबन दौर था और MGM उनकी इत्तेहादी जमात थी जो क्लेम करती है कि उनके पास सबसे ज्यादा मैंडेट कराची में रहा है। और उस वक्त तो देवर और पावरफुल, जनरल मुशर्रफ के दौर में तो उनकी ऐसी अनप्रेसिडेंटेड पावर थी कि कोई उनके ऊपर बात नहीं कर सकता था। मतलब एक आवाज से पूरा का पूरा कराची बंद हो जाता था, अरबों करोड़ों का नुकसान हो जाता था। उन्होंने मिलकर जनरल मुशर्रफ के साथ इसको प्राइवेटाइज करा दी। अच्छा, प्राइवेटाइज करने के तीन जो थे वो नुकात थे, वो ये थे कि सस्ती बिजली आवाम को मिलेगी, लोड शेडिंग का खात्मा होगा और KESC की जो इंतजामिया है वो अपनी कैपेसिटी इन्हांस करेगी क्योंकि कराची की आबादी भी बढ़ती जा रही है, डिमांड भी बढ़ती जा रही है, सप्लाई कम है। अच्छा, अब हुआ क्या, इतने साल गुजर गए, आपने देखा कि KESC का नाम तो बदल दिया, के इलेक्ट्रिक कर दिया, लेकिन उनकी जो परफॉर्मेंस है दैट इज बीन सो डिसमल। हमने खुद भी बैठ के यहाँ पर एहतजाज किया उसके खिलाफ। अब इशू क्या है कि हमारे इख्तियार में तो KESC है नहीं। 27% शेयर्स आज भी वफाकी हुकूमत के पास हैं। फर्नेस ऑयल भी वफाकी हुकूमत इनको देती है। ये कहते हैं कि हमें फर्नेस ऑयल नहीं मिला,
वफाकी हुकूमत कहती है हम फर्नेस ऑयल दे रहे हैं। मसला क्या है कि ये जो लोग बैठ के अब यहाँ एहतजाज कर रहे हैं ये इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं। पिछले दिनों जब तेल गायब हो गया, जब तेल की कीमतें सस्ती हुई, तो यही लोग बैठ के एहतजाज कर रहे थे, लेकिन ये हुकूमत में बैठे हुए, ये किसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं? आज भी MQM जो है वो वफाक में अलाइड है, PTI की हुकूमत है। ये दो जमातें हैं जिनको आज भी कराची से मैंडेट मिला हुआ। मुझे आप ये बताइए, क्या इन्होंने बैठ के वजीर आजम के लेवल पे ये मामला तय करने की कोशिश की? क्या वजीर आजम ने बुलाया कि इलेक्ट्रिक के मालिकान को? मैं तो सिर्फ इतना जानती हूँ कि RS नकवी साहब जो हैं, जो अबराज ग्रुप जिन्होंने पहले इसको लिया था, उन्होंने कोई करोड़ रुपए अभी जब बरतानिया में पकड़े गए तो वो वापस किए, और उन्होंने कहा कि जी अगर मेरा एक कोई रेफरेंस है तो वो इमरान खान साहब है। उन्होंने वजीर आजम का नाम लिया, उनके दोस्त हैं। और अगर आप रेहान खान साहब की किताब पढ़ लें तो उसमें ये बड़े वाज़ेह तौर पर उन्होंने लिखा है कि इमरान खान साहब के इलेक्शन में 67% जो एक्सपेंसेस आए थे इलेक्शन के वो RS नकवी साहब ने दिए। तो ये बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है, क्योंकि हम पे तो इल्जाम ये लगाया जाता था कि जी कराची इलेक्ट्रिक जो है वो आसिफ जरदारी फरियाद तारपुर साहिबा ने खरीद लिया, लेकिन मामला तो कुछ और यहाँ पर निकला। मुझे समझ नहीं आती। देखिए हमें तो हमारा तो वजीर आला बुलाता भी है तो कि इलेक्ट्रिक वाले नहीं आते, लेकिन जिसके पास इख्तियार है, मैं बता रही हूँ आज भी 27% शेयर वफाकी हुकूमत के पास हैं। वफाकी हुकूमत क्यों नहीं इसके ऊपर कोई नोटिस लेती है, क्यों नहीं बुलाती है? क्योंकि जब ये प्राइवेटाइजेशन खास तौर पर जब अबराज ग्रुप को दी गई थी तो वॉल स्ट्रीट जर्नल में तो ये बात थी कि कोई बड़े हैफ्टी पिछली हुकूमत को रिश्वत दी गई थी, जिसके नतीजे में ये प्राइवेटाइजेशन वाकईतन हुई थी। और अब तो शंघाई इलेक्ट्रिक का भी नाम आ रहा है। अब देखते हैं कि वहां पर क्या शंघाई इलेक्ट्रिक को अभी तमाम चीजें देने जा रहे हैं। तो नासिर साहब लेकिन देखिए ना बड़े इल्जाम जो कि उन्होंने एक मिसाल जी शर्मिला साहिबा ने रेहान साहिबा की किताब की भी मिसाल दी है, और साथ साथ ये कि इलेक्ट्रिक के मामला पर उन्होंने कहा है कि क्या कोई कनाइजेंस है जिस वजह से एक्शन नहीं लिया जा रहा। PTI को बहुत भारी मैंडेट मिला है कराची से, आपके इत्तेहादी MQM भी उनका ताल्लुक कराची से है। फरमाइएगा इस बारे में नासिर साहब, कब एक्शन होगा या कोई इंक्वायरी ही चल जाए इस हवाले से? नासिर साहब, अफसोस है यही वजह है कि जब हम पीपल पार्टी और नून लीग पे इल्जाम लगाते हैं कि सिस्टम को तबाही का जिम्मेवार ये लोग हैं, तो मीडिया वाले भी और ये अपोजिशन वाले भी कहते हैं कि अभी कब तक हम जिम्मेवार होंगे। उससे पहले एक साहब ने हमारे जो कुलीग है उसने ये अभी बात की कि नेब मुशर्रफ के दौर में बना, तो क्या मुशर्रफ के बाद वफादारी सियासी वफादारी किस पार्टियों की तब्दील की? नून लीग और पीपल पार्टी की। उस टाइम PTI की कोई भी मेंबर नहीं था। तो होना ये चाहिए था कि जो मुशर्रफ ने एक इदारा खड़ा किया और वो गलत है, तो उसको पीपल पार्टी की भी 5 साल हुकूमत गुजरी और नून लीग ने उसने उनमें रिफॉर्म क्यों नहीं लाए? सेम इसी तरह के इलेक्ट्रिक ये कह रहे कि ये PTI के सारा गन है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर मुशर्रफ ने इसको प्राइवेटाइज किया है, और क्या ये पीपल पार्टी के दौर में कराची में लोड शेडिंग नहीं थी? क्या लोग सरापा एहतजाज नहीं थे? क्या नून लीग के दौर में ये लोग सरापा एहतजाज नहीं थे? तो आज जो हम तो यही तवक्को कर रहे हैं, क्या पीपल पार्टी वाले अपने दौर में ये रिफॉर्म्स नहीं ला सकते थे? क्या के इलेक्ट्रिक से जो एग्रीमेंट हुई है उन पे इम्प्लीमेंटेशन वो उनसे नहीं मांग रहे थे? के इलेक्ट्रिक का जो पर्पस था, जो मकसद था, इसमें इम्प्रूवमेंट लाना था, ताकि लोगों को जो हम ब्यूरोक्रेट से हम तंग आ चुके हैं कि वो काम नहीं करें। प्राइवेटाइजेशन का मकसद ये होता है कि वहाँ पे प्राइवेट लोग आके वो अपनी एफिशिएंसी भी बढ़ा देंगे और लोगों को सर्विसेज भी देंगे। लेकिन क्या पीपल पार्टी ने अपने 5 साल दौर में उनसे अपना काम लिया है? क्या लाइन ट्रांसमिशन लाइन को उसने ठीक किया है? अगर उनको के इलेक्ट्रिक को अब बिजली भी हम दे दें और हम सब सारी चीजें प्रोवाइड भी करेंगे, तो के इलेक्ट्रिक की पोजीशन अब इस तरह नहीं है कि वो अपने लोगों को बिजली फराहम करे, क्योंकि उसमें शॉर्टफॉल और डेफिशिएंसी लाइनिंग की है, क्योंकि वो उसकी लाइन इतनी बिजली अफोर्ड ही नहीं कर सकती है। तो क्या पीपल पार्टी वालों ने उन पे इस एग्रीमेंट पे अमल किया है कि आप लोग उसके हमारे जो ट्रांसमिशन लाइन उसको बढ़ाए, उसको सही करे, ठीक करे? नून लीग की हुकूमत 5 साल गुजरी है,
ان لوگوں نے کیا کیا. ہمارے تو 2 سال آئے گی اور ابھی فرسٹ ٹائم ہوگا اور انشاءاللہ جو ہم نے مینڈیٹ کراچی سے لیا ہے وہ کراچی کے ممبران صاحبان خان صاحب سے ملے ہوئے انشاءاللہ ایکشن بھی ہوگا. اور ہمارے وزیر صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم نے فرنس آئل بھی دیے ہیں, ہم نے گیس بھی پرووائڈ کر دیا ہے, ہم نے جو ان کے کوٹے کا جو بجلی جو یونٹ ہے میگا واٹ تھے وہ بھی ہم نے دیے. لیکن وہاں پہ اس لیے وہ آگے نہیں فارورڈ کر سکتے یا دے سکتے چونکہ ان کے پاس ٹرانسمیشن لائن نہیں ہے. اور یہ ٹرانسمیشن لائن کا ذمہ یہ 2 پولیٹیکل پارٹیاں ہیں, یہ 2 پولیٹیکل پارٹیاں کہ اس سے ایگریمنٹ نہیں کروایا ہے. ناصر صاحب, اگر ابراز گروپ کے خلاف کوئی ایکشن لینا پڑے تو کوئی قباحت تو نہیں ہوگی پی ٹی آئی حکومت کو؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی قباحت نہیں ہونی چاہیے, بلکہ یہ جو نون لیگ اور پیپل پارٹی نے ایکشن نہیں لیے کہ خان صاحب کو چاہیے کہ چاہے اس میں جو بھی انوالو ایکشن لیا جائے. اور ساتھ ہی ان پولیٹیکل پارٹیوں کے جو نون لیگ اور پیپل پارٹی میں جو منسٹر رہے ان کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے, کیونکہ آج جو عوام کو تکلیف مل رہی ہے ان منسٹروں کی وجہ سے مل رہی ہے کہ ان نے ان کے الیکٹرک کے خلاف ایکشن نہیں لیا ہے. تو میں چاہتا ہوں, میری ریکویسٹ ہے کہ خان صاحب جو کہ الیکٹرک کے انتظام ہے ان کے خلاف بھی ایکشن لے, اور ساتھ ہی پیپل پارٹی نون لیگ کے جو ریسپانسبل اس ٹائم کے 5 سال کے دور کے تھے ان کو بھی خلاف ایکشن لینا چاہیے. رائٹ جی, شوکت صاحب آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ تو آپ نے دونوں کے ویوز سن لیے ہیں, اب الٹیمیٹلی کون ریسپانسبل ہے کراچی میں لوڈ شیڈنگ کے جن کا؟ بجلی کو برق بھی کہتے ہیں, تو علامہ اقبال نے کہا تھا نا کہ برق تو گرتی ہے بیچارے مسلمانوں پر. تو غریب لوگ جو عام لوگ ہیں کراچی میں رہ رہے ہیں وہی پریشان ہیں, وہ نہ سو سکتے ہیں, نہ اٹھ سکتے ہیں, نہ بیٹھ سکتے ہیں. اور ادھر سے پولیٹیکل رینگلنگ ہو رہی ہے کہ فرنس آئل دیا ہے, سوئی سدرن کہتی ہے ہم گیس دے رہے ہیں, لیکن پھر بھی کے الیکٹرک کے خلاف ایکشن نہیں ہو رہا. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کے الیکٹرک وفاق کو ریسپانسبل ہے, نہ کہ صوبائی حکومت کو ریسپانسبل ہے. اب ناصر موسیٰ صاحب MNA ہیں, اچھے آدمی ہیں, وہ مطالبہ ہی کر سکتے ہیں کہ جی خان صاحب ایکشن لیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چینی کے حوالے سے بھی یہی کہا گیا, پیٹرول شارٹ ہوا یہی کہا گیا کہ ایکشن لے لیا جائے, IPPs کے معاملے پہ کہا گیا کہ ایکشن لے لیا جائے. پھر IPPs جن کے ہیں وہ تو کیبنٹ میں بیٹھے ہیں, وہ تو انرجی کمیٹی میں رادر بیٹھے ہوئے ہیں. کانفلکٹ آف انٹرسٹ کو ناصر خان صاحب اگر ایڈریس کریں تو ان کو پھر PTI کے گھر میں نظر آئے گا کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کیا ہوتا ہے. اس لیے سارا کچھ پچھلوں پہ ڈال دیا جائے. 5 سال پیپلز پارٹی کے, 5 سال نون لیگ کے. پیپلز پارٹی کے دور میں باقاعدہ بجلی کے خلاف مظاہرے ہوتے تھے, لیکن وہ پیپلز پارٹی کے خلاف ہوتے تھے, وہ کسی اور کے خلاف, پنجاب گورنمنٹ تھی نون لیگ کی ان کے خلاف نہیں ہوتے تھے. آج میں حیران ہوتا ہوں فردوس شمیم نقوی صاحب بیٹھے کراچی میں ہیں اور وہ سندھ حکومت کے خلاف مظاہرہ کر رہے ہوتے ہیں, حالانکہ کے الیکٹرک کا اگر کوئی تعلق کسی گورنمنٹ کے ساتھ ہے تو وہ وفاق کے ساتھ ہے. بات یہ ہے کہ آپ جتنی مرضی الزام تراشیاں کر لیں, پیپلز پارٹی ذمہ دار ہوگی, نون لیگ ذمہ دار ہوگی, PTI کی کوئی ذمہ داری نہیں ہوگی. میں حیران ہوں کہ عوام کے حوالے سے اگر سوچا جائے تو پھر یہ کہنا کہ ہم ذمہ دار نہیں ہیں, وہ نون لیگ ذمہ دار ہے, وہ پیپلز پارٹی ذمہ دار ہے, وہ PTI ذمہ دار ہے یا JUI ذمہ دار ہے, یہ اسکیپزم ہے. اسکیپ آپ کر سکتے ہیں دوسرے کے کندھوں پہ ڈال کے, لیکن جو سروس ڈیلیوری کا کانسیپٹ ہے کہ آپ نے لوگوں کی خدمت کرنی ہے وہ احتیاط نہ کی جائے. شوکت صاحب اجازت دیجیے گا تیسرے سوال کی طرف بھی کوئکلی اگر ہم لوگ بڑھ جائیں. ناظرین, کووڈ کیسز میں جو ایکٹیو کیسز ہیں 43% نظر آ رہے ہیں, اس وقت کمی اس میں ہوئی, 57% وہ افراد ہیں جو کہ ریکور ہوئے ہیں. تو کیا یہ کہنا ٹھیک ہے کہ یہ جو اسمارٹ لاک ڈاؤن اور SOPs پر سختی سے عمل درآمد کی اسٹریٹجی عید الفطر کے بعد سے, میں دوبارہ یہ چیز دہرانا چاہوں گی کہ جو ہم نے اڈیپٹ کی ہے یہ کام کر رہی ہے؟ اسٹارٹنگ ود یو ناصر صاحب, آپ اس کا جواب دیجیے گا پہلے. جی بالکل, میرے خیال میں جمعرات کے دن ایک سروے رپورٹ آئی ہے انسٹیٹیوٹ فار پبلک اوپینین اینڈ ریسرچ. ان لوگوں نے یہ اپنے سروے رپورٹ میں دیا ہے کہ عوام نے خان صاحب کی جو اسمارٹ لاک ڈاؤن ہے ان کو اپریشیٹ کیا ہے, اور وہ کہہ رہے کہ اس کی وجہ سے دونوں طرف ہمارا جو کرونا کے کیسز تھے یا جو پھیلاؤ تھا وہ بھی تھوڑا حد تک کم ہو گیا ہے, اور دوسرا جو غریب لوگ تھے وہ بھی کم از کم اپنی ہی روزگار کی تلاش ان کو موقع ملے ہے. تو میرے خیال میں یہ تو جو ہم نہیں کہہ رہے, یہ سروے رپورٹ کہہ رہے کہ خان صاحب کی جو اسمارٹ لاک ڈاؤن کا جو ویژن تھا وہ پاکستان میں
कामयाब रहा हो, बल्कि पूरी दुनिया उसको अभी यही सपोर्ट करे कि स्मार्ट लॉकडाउन होनी चाहिए, बजाय कि पूरे मुल्क को बंद करे, जिससे मईशत तबाह और बर्बादी की तरफ जाए। दूसरी ये कि मेरे ख्याल में हमारी हुकूमत जिस तरीके से पूरी दुनिया में ये वबा आई है, इजाजत दीजिएगा, मेरे पास मैं इंशाल्लाह फिर आपके साथ इस मौजू को हम लोग दोबारा ज़ेरे गौर रखेंगे, लेकिन दूसरों का भी जरा व्यू इसमें आ जाए, ये गुजारिश है। शौकत साहब, आपका क्या ख्याल है, इज इट वर्किंग सर स्मार्ट लॉकडाउन? देखिए, मैं नंबर गेम्स पे तो ट्रस्ट ही नहीं करता। जो डेटा है, डेटा इज मिसलीडिंग इन पाकिस्तान। आपके पास क्या यूनिवर्सल फैसिलिटी है टेस्ट करने की? रैंडम टेस्ट कितने % हो रहे हैं मुझे नहीं पता एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान। तो मैं किस बेस पे डेटा को, जब मेरे पास डेटा की ऑथेंटिसिटी है नहीं, जो मैं ग्राउंड पे देखता हूँ, ट्रस्ट करें कि नंबर्स आर फार मोर देन वी आर विटनेसिंग। दूसरी बात यह है कि अब स्मार्ट लॉकडाउन या सेलेक्टिव लॉकडाउन, जो पिछली ईद पे हमने गलती की थी, उसका हम आज तक खमियाजा भुगत रहे हैं कि जो जिस तरह से रुथलेसली हमारे, मैं गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा, मैं अब अपनी बात कर रहा हूँ, आपकी बात कर रहा हूँ, जो लाहौर में आम शहरी हैं, जो कराची में हैं, जो मुल्तान में हैं, पिंडी में हैं, जो इस्लामाबाद में हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। SOPs अब हर बंदे के ऊपर एक पुलिस वाला हुकूमत नहीं लगा सकती। हमें खुद बतौर शहरी एहतियात करनी है कि कम अज कम अगर इस तरह से हम बच सकते हैं, अपने आप को बचा सकते हैं, अपने माशरे को बचा सकते हैं, अपने खानदानों को बचा सकते हैं, तो हमारा भी रोल है, हमें बतौर शहरी ये किरदार अदा करना चाहिए। शर्मिला साहिबा, योर लास्ट वर्ड प्लीज। देखिए, स्मार्ट लॉकडाउन कोई ज्यादा कामयाब नहीं हुआ। लोग SOPs फॉलो नहीं कर रहे, लोग उस तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग नहीं कर रहे। अभी ये बकरा मंडियां और मवाशी मंडियां लग रही हैं, वहां पर लोग जा रहे हैं, वायलेट हो रहा है, कोविड फैलता जा रहा है। और अगर ये आप आवाम को बताएंगे कि जी कोविड खत्म होता जा रहा है, तो ये गलत बयानी है। ये हुक्मरानों को भी ये गलत बात नहीं करनी चाहिए। टेस्टिंग बढ़ाएं। सिंध में आज भी 11,000 से ज्यादा टेस्टिंग हुई है और पंजाब में 7,000 समथिंग हुई है। हमें टेस्ट बढ़ाने की जरूरत है। WHO गाइडलाइंस के तहत टेस्ट करें, आइसोलेट करें, टेस्ट करें, आइसोलेट करें। आप आवाम को नहीं मुस्तकिल तौर पे घर बैठा सकते, या जो दुकानें छोटी छोटी 6 फुट की हैं, वहाँ पर 6 फुट का क्या फासला करके क्या आप समाजी दूर इख्तियार कर सकेंगे? ये मुश्किल हालात हैं और मुश्किल मरहला है लोगों के लिए, हम सबके लिए। राइट नाज़रीन, इस नोट पे वाइंड अप करेंगे। थैंकफुली ये कि शर्मिला साहिबा का भी हमें इस पे आखिरी कमेंट मिल गया। शौकत बराचा साहब, शर्मिला फारूकी साहिबा और नासिर खान मूसा साहब, दैट विल बी ऑल नाज़रीन। अल्लाह हाफ़िज़।